کو बेचारी लड़की रहे, फिर बदकारी पर मुब्तला होना पड़े। इसलिए इनको चाहिए या साथ लेकर जाएं या आराम से यहाँ रोजी कमाएं, रोजी यहाँ भी मिलेगी। मैंने पिछले दिनों में भी एक प्रोग्राम में कहा था कि एक आदमी तो इंशाअल्लाह का दोस्त था शायर से, तो उसने कहा कि मैं बनारस जा रहा हूँ। उन्होंने कहा यार यहाँ है, तो कहने लगा नहीं, कुछ दिन बाद फिर भी कहने लगा मैं जाना ही है जरूर। तो इंशाअल्लाह खान ने कहा कि अच्छा बनारस में जो सखी खुदा है उसका मेरा सलाम कहना। तो उसने कहा है वहां का खुदा सखी है? उसने कहा नहीं, हाँ वहां का खुदा सखी है, यहाँ का बखील, ये तुझे रिस्क नहीं देता, वो सखी है उससे जाकर लेना। वो रोने लगा। उसने कहा अगर सखी समझता यहाँ रिस्क के दरवाजे बंद है, कोशिश करो। तो ये कुफर की तरफ जो भागते हैं, दारुल कुफर। अब तो एक अरब आलम ने बहुत अच्छा रिसाला लिखा कि अल्लाह तो कहता है कि हिजरत करके दारुल इस्लाम में आओ, जैसे भी अच्छे बुरे मुसलमानों के मुल्क से। ये रोजी की खातिर कुफरस्तान की तरफ भाग रहे हैं, जहां फिर अखबारों में हम पढ़ते हैं इनके कालम, जब बालिग हो जाते हैं लड़कियां लड़के रोते हैं, जिनमें राई है ना ईमान की, रोते हैं कि वो कैसा मनहूस जन था जब हम यहाँ आए। अब हमारे सामने लड़कियां अपने फ्रेंड ले लिए फिरती हैं, बॉय फ्रेंड, और दूसरे जो है वो लड़कियां लिए फिरते हैं, रोक नहीं सकते, उसी वक्त वो पुलिस को बुला लेते हैं। तो ऐसी रोजी पर लानत भेजनी चाहिए। रोजी हर जगह अल्लाह देगा, यहाँ कम से कम मुसलमानों में अभी कुछ ना कुछ बाकी है, तो हाल हमारा भी अब खराब। तो बड़ी खुशी हुई, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, बरकत दे दी। अच्छा, बहुत शुक्रिया भाई, आपकी काले 4 आपके सवालात हो गए, बाकी इंशाल्लाह क्योंकि टाइम सारा ऐसे बांट के ही देते हैं ना, अगले एतवार भी करें आप, खुशी सवाल किया करें, इंशाल्लाह बड़ी खुशी होगी, याद फरमाया करें ना, खुशी होगी। और मैं इसके साथ ही आपके लिए और बहनों और भाइयों के लिए ये ऐलान करता चलूं कि इस प्रोग्राम में जो आप कॉल्स करते हैं, ये लिख के हमें सवाल भिजवाते हैं, हाँ जी, तो जवाबात देने के लिए मारूफ इल्मी शख्सियत, मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ और मुअल्लिफ, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मौलाना मोहम्मद इसाक मद्दजिल्लुहुल आली जवाबात मरहमत फरमाते हैं। और साथ में ये भी अर्ज करता चलूं कि मौलाना की आखिरी किताब इनके अपने ही खुतबात पर जो मुश्तमिल है, 2 जिल्दों के अंदर खुतबात इसहाक, वो इदारे से आपने पता तो हमारा देख लिया होगा किसी रिसाले के अंदर, जरीदे के अंदर, तो खत लिखिए 180 रुपए में हम वो किताब आपको भिजवा देंगे इंशाअल्लाह वल अजीज। सही, जज़ाकुमुल्लाह खैर। मौलाना रज़ात के हवाले से हमारे पास सवाल है कि माशाअल्लाह ये क्या हो जाता है, ये कोई अस्सलाम वालेकुम। शुक्र है, वालेकुम अस्सलाम जी। हम इरशाद साहब आज 2 घंटे बाद मिला, बताओ बाबा जी भाई, ऐसे ही है, हम तो यही चाहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं इससे बहुत खुश हूँ कि माशाल्लाह मौलाना साहब की बरकत से वो अपना इनका नाम जगह जगह पहुँच रहा है। जी अल्लाह फरमाए, कबूल फरमाए, अल्लाह ताला कबूल करे जी। यानी आप अमीन शाह साहब लाहौर से बात कर रहे हैं, आप अंदाजा करें कि एक सवाल मैंने 6 दफा एक जुमला कहा है। अच्छा अच्छा, सीडी में आप देखेंगे कि मैं ये कहता हूँ कि रज़ात के मुतल्लिक एक सवाल है और कॉल आ जाती। अच्छा, आज तो आ रही। फरमाइए, क्या पूछे? मैं एक आयत का अपना थोड़ी सी पूछना चाहूंगा। अशोरा सूरत अशोरा की 221 से 223 की आयत है, उसका मैं तर्जुमा बयान करता हूँ। क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शयातीन किन पर उतरते हैं? जी, वो लपाटियों बदकारों पर उतरते हैं, जो कान लगाते हैं उनमें से अक्सर झूठे होते हैं जी। इसका कुछ थोड़ा सा मुख्तसर अपना अपना तशरीह फरमा दें। ये अमीन शाह साहब जो कुफार जालिम बेईमान कहते थे ना कि कुरान अल्लाह का कोई कलाम नहीं, ये जिन्नात जो है वो इसके साथी बने हुए, जैसे और काहिन है ना, इसी तरह का मादला ये भी एक झूठा काहिन है, जिन्नात इसके साथी हैं। अच्छा। वो इसको इधर उधर से गैब की बातें लाकर सुना देते हैं, सच्ची झूठी, वो ये बयान करता रहता है। तो अल्लाह ताला ने उसका रद्द करते हुए कहा कि सोने को तांबा कहते हुए कुछ से हया करो, शर्म होनी चाहिए। दोपहर के सूरज को अगर तुम कहो कि ये रात है स्याह, ये बेईमान होने की अलामत है। वहां होता है बयान फिर वमा तनज़्ज़लत बिश्शयातीन, इस कलाम को लेकर शैतान नहीं उतरे। उसकी आगे दलील दी है वमा यंबगी लहुम, शैतानों की शान के लायक ही नहीं कि ऐसा पाक कलाम उतारे। शैतान लाएंगे तो वो कहेंगे कि शराबें पियो, ज़रा करो, चोरी करो, डाके। शैतान जो है वो अपना बेड़ा खुद गर्क करने पर चला हुआ कि रसूलुल्लाह पर जो कलाम उतार रहा है वो तो शैतान की सारी मेहनत को बर्बाद करने वाला, नेकी बुराइयों के खिलाफ। तो शैतानों का मुंह है कि वो लोगों को ये कहें कि अल्लाह की इबादत करो, शिरक छोड़ो।
اللہ کہتا کوئی شرم کرو، قرآن جو سن رہے ہو کوئی بات اس میں ہے جو شیطان کے منہ سے پھبتی؟ یہی بات جب عیسیٰ علیہ السلام سے کہی نا امین صاحب بھائی، بائبل میں آتا کہ یہ جو معجزے دکھاتا مسیح علیہ السلام، یہ کوئی معجزے نہیں، نہ کوئی نبی ہے، یہ بال زبور شیطانوں کا جنوں کا جو سردار ہے نا وہ مدد کرتا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کیسی پیاری بیان، اور یہی وما ينبغي لهم کہ جس گھر میں پھوٹ پڑ جائے اور جس سلطنت میں پھوٹ پڑ جائے وہ قائم رہ سکتی؟ تو شیطان ہی شیطان کا دشمن ہو جائے، خود اپنی ساری چیز کے خلاف بتانا شروع کر دے تو شیطان پاگل ہو گیا۔ یہی بات اللہ نے کہی کہ ظالموں تم کہتے ہو قرآن کو شیطان لے کر اتر، کوئی بات شیطان کے مطلب کی دکھاؤ، زنا، شراب، چوریاں، ڈاکے، وما ينبغي لهم، شیطانوں کی لیے یہ لائق ہی نہیں کہ وہ یہ باتیں کرے، وما يستطيعون۔ اور جو کہتے ہو جو غیب کی خبریں یہ بتاتا پیش گوئیاں وہ جنات جیسے سن لیا کرتے تھے جا کر، وہ بتا رہے، فرمایا نہیں، وما يستطيعون، وہ بند ہو چکا سلسلہ۔ اب شہاب ثاقب کی مار پڑتی ہے، جنات کی مجال ہی نہیں کہ وہ خبر اس لیے جب امین صاحب نبی کا زمانہ ہوتا نا آگے پیچھے چلے جاتے ہیں، لے آتے ہیں کچھ سچی، مگر جب کوئی نبی مبعوث ہوتا پہلے سخت کر دیے جاتے تاکہ یہ گڑبڑ نہ پڑے کہ نبی بھی خبریں دے رہا یہ بھی دے رہا، اس وقت ان کا کاروبار مندہ پڑ جاتا، کوئی کاہن کچھ نہیں بتا سکتا۔ اور پھر فرمایا انما من السمع لمعذورون، انہوں نے لے آ کر کیا خبر دینی ان کو تو سننے سے بالکل بند کر لیا گیا، وہ قریب بھی نہیں جا سکتے آسمانوں کی۔ پھر فرمایا فراتدم اللہ، تو کیا تھا یہاں یہی بات تھی کہ یہ وہ نہیں لے کر اترے، اور بعد میں پھر اللہ پاک نے فرمایا وہ آتے کہ حضور پر تو اتر نہیں رہے۔ اب اللہ کہتا میں بتاتا ہوں کہ کس پر اترتے، ان پر انگلی اٹھا دی بے ایمانوں پر، حال انبئکم علی من تنزل الشیاطین، حضور کو چھوڑو، اس میں شیطانوں والی بات نہیں، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیطان کن پر اترتے ہیں؟ وہ جنات کن کے پاس آتے ہیں، تنزل علی کل افاک اثیم، وہ ان پر اترتے ہیں جو جھوٹ کرتے ہیں، ہر وقت بدماشیاں کرتے ہیں، لوگوں کی عورتوں کی عزتیں لوٹتے ہیں تندرست کے بہانے، یہ دیکھیں قرآن کی مار بمب، تنزل علی کل افاک اثیم، نبی کے پاس انہوں نے کیا دینا جہاں نیکی اور تقویٰ، وہ اترتے ہیں تو ان کے پاس اترتے ہیں جہاں ہر وقت جھوٹ کا کاروبار ہے حسین، اور جہاں بدماشیاں ہوتی ہیں گناہ، یلقون السمع واکثرهم کاذبون، جو یہ ڈھونگ رچاتے ہیں، اوپر چادر لے لیتے ہیں، گھنگھر نکال لیتے ہیں، لوگوں کہتے چپ اب مجھ پر اتر رہا ہے کچھ، حاضری ہو رہی ہے، یلقون السمع، یہ بالکل سمجھ آ گئی مجھے، وہ بالکل ایسے بظاہر بنتے ہیں جیسے یہ سن رہے ہیں۔ میں نے پڑھا کہ ایک پیر صاحب تھے، وہ بڑے ہمارے ایک صدر صاحب کے پیر تھے، گاڑی میں جا رہے تھے، اچانک گاڑی روکی، ادھر کو چلے گئے، کان لگائے، ساتھی دیکھتے رہے، کہنے لگے ہاں حضرت خضر علیہ السلام جہاں تھے وہ میرے ساتھ بات کر رہے، میں ان کی سننے چلا گیا، نہ کوئی خضر وہاں تھا نہ کوئی سن رہے تھے۔ تو اللہ کہتا ہے یہ بے ایمان ہے جو دھوکہ کر رہی ہے، پورا سما لوگوں کے دیکھتے ہوئے کان لگاتے ہیں جیسے انہیں کوئی نہ وائرلیس آ رہی ہے، واکثر ہم کاذبون، حالانکہ زیادہ جھوٹے، کچھ نہیں سنتے نہ سناتے۔ یہ بات پہلے کہا کہ قرآن لانے والے شیطان نہیں ہو سکتے، شیطانوں نے اس قرآن سے کیا لینا ہے، یہ نور ہے، ہدایت ہے، شیطانوں نے اپنا بیڑا غرق کرنا، اترتے ہیں تو ان حرامیوں کے پاس اترتے ہیں جو ان کے حمایتی ہیں، ان کے کاہن اور جادوگر، یہ خبیث ہیں ان کا اصل گروہ، یہ مراد ہے۔ امین صاحب آپ اگر بات کوئی رہ گئی تو بے شک پھر بعد میں انشاءاللہ کسی وقت ملاقات، بالکل میں نے کلیئر کر دیا، بڑی مہربانی، بہت شکریہ، آپ نے اچھے طریقے سے۔ مولانا وہاں خضر تو نہیں تھے لیکن صدر چونکہ ساتھ تھا تو اس کو بتانے کے لیے کہ میرے کہاں تک روابط ہیں تو بندہ یہ کام تو کرتا ہے، بڑے قدی نشین دھوکہ کر۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم کھپرو سندھ سے، کھپرو صوبہ سندھ سے بات کر رہے ہیں۔ ماشاء اللہ، بات آپ بہت اچھے آپ ساتھی کی ہیں۔ کالوں سے ہمیں ایسے لگتا ہے کہ ہمیں فتاوا آن لائن کا ایک یونٹ وہاں بھی قائم کرنا پڑے گا اور مہینے میں 2-4 دن مولانا کو وہاں لے جانا پڑے گا۔ علم کا شوق ہے آپ کے اندر، اللہ الحمدللہ۔ مدد فرمائے۔ یہ تیسری کال ہے آج کے دن